उलमा का नजरिया नंबर 8, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब, जाल हक किताब, सफा 145, कादरी पब्लिशर्स लाहौर से जो शाया हुई, नूरो बशर वाली बहस वाले चैप्टर में लिखते हैं, सूरतुल कहफ की आयत नंबर 110 की तशरीह करते हुए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उल इन्नमा अना बशरुम मिथलुकुम, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ऐलान फरमा दीजिए कि बेशक इंसान होने में मैं भी तुम्हारी तरह हूं। इंसान होने में मैं भी तुम्हारी तरह हूं, मर्तबे में नहीं, फजीलत में नहीं, जिन्स में इंसान। बाकी किसी भी इंसान को उनसे कोई निस्बत ही नहीं हो सकती। इस पे अगर मैं बोलूं तो घंटों चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ बुखारी और मुस्लिम की अहादीस, आपके पसीने मुबारक से खुशबू आती थी, हमारे पसीने में से बदबू आती है। बड़े से बड़ा कोई बुजुर्ग हो या कोई सहाबी भी हो, किसी के पसीने से खुशबू नहीं आती। यह हमारे प्रॉफिट का प्रोटोकॉल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पीठ के पीछे भी देख लेते थे। 360 डिग्री का विजन आपको नजर आता था। यहां पर आंख नहीं थी, पीछे नजर आता था। अब दुनिया में कोई इंसान ऐसा नहीं जो अपने पीछे भी देख सके बगैर किसी इंस्ट्रूमेंट के। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्स के एतबार से इंसान थे, मर्तबे के एतबार से इंसानियत को नाज है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जात पे। तो अब वो नूर बशर वाले मसले में बहस करते हुए कहते हैं कि इस आयत को कहते हैं कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दो मैं तुम जैसा बशर हूं। आगे तशरीह करते हैं, एक तशरीह वो है जो मैंने की, वो है सही तशरीह। अब इनकी तशरीह सुने। इस आयत में कुफार से खिताब है, चूंकि हर चीज अपनी गैर जिन्स से नफरत करती है, लिहाजा फरमाया गया कि ए कुफार तुम मुझसे मत घबराओ, यानी मैं भी इंसान हूं तुम भी इंसान हो, मुझसे मत घबराओ, मेरी दावत सुनो, मैं तुम्हारी जिन्स से हूं यानी बशर हूं। बिल्कुल ठीक बात कही, यही इससे मकसद था। लेकिन आगे देखें उन्होंने क्या किया। जैसा कि शिकारी जानवरों की सी आवाज निकालकर शिकार करता है, इससे कुफार को अपनी तरफ माइल करना मकसूद है। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। वो कहते हैं जब शिकारी ने कोई जानवर, तितर या बटेर को शिकार करना होता है तो अपने मुंह से वैसी आवाज निकालता है ताकि उसको शिकार करने के लिए करीब करे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम कहकर काफिरों को अपनी तरफ मुतवज्जे कराते थे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस पर मैं वो आयत पढ़ूंगा, वही का फैसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 48 और सूरतुल फुरकान आयत नंबर 9। उन्दुर कैफ दरबू लकल अमसाल, ए महबूब देख तो सही तेरे बारे में कैसी कैसी मिसालें ये बयान करते हैं। फला फदल्लू, ये गुमराह हो गए। फला यस्ततीऊन सबीला, अब इनको कोई राय हदायत नहीं मिलने वाली जो हुजूर के लिए मिसालें बयान करते हैं, अजीब व गरीब मिसालें। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जात वो है, सूरतुल हुजरात में आयत नाज़िल हुई, ला तरफऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से भी आवाज बुलंद न करना, तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे और तुम्हें खबर भी नहीं होगी। और यह आयत को मेरे आपके बारे में नाजिल नहीं हुई है, यह सैयदना अबू बकर और उमर के बारे में नाजिल हुई है। सही बुखारी खोल कर देखें, रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। और अब्दुल्ला इब्ने अबी मुलैका के ये अल्फाज है ताबई के, इस हदीस को रवायत करने वाले। वो कहते हैं करीब था कि इस मखलूक के सबसे दो बेहतरीन लोग बर्बाद हो जाते, यानी अबू बकर और उमर, जब रसूलुल्लाह के हुजूर उनकी आवाजें बुलंद हो गई। अंदाजा करें जरा ये हदीस के अल्फाज। और वो आपस में बहस कर रहे थे, हुजूर के साथ बदतमीजी नहीं की। तो अल्लाह ताला ने फरमाया आवाजें बुलंद की, अमाल हकारत हो जाएंगे और तुम्हें खबर भी नहीं होगी, तौबा की तौफीक भी नहीं मिलेगी। खबर हो जाए तो बंदा तौबा कर लेता है। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस तरह की गुफ्तगू सहाबा किराम के सामने हो सकती थी। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। यही चीज अशरफ थानवी साहब ने, ये वो इबारत आ रही है जिसपे अहमद बरेलवी साहब ने हस्सामुल अरमैन में कुफर का फतवा लगाया। वो कुफर का फतवा ना लगाते तो क्या करते? ये आ रही है वो इबारत। उलमा का नजरिया नंबर 9, देवबंदी आलिम मौलाना अशरफ अली थानवी साहब, हिफ्जुल ईमान में, ईमान की हिफाजत करने वाली किताब। और क्या हिफाजत कर रही है वो आप जुमला सुन लीजिएगा, सफा नंबर 13। और खलील अहमद सहारनपुरी साहब अल मुहन्नद अल मुफन्नद में सफा 51 पर लिखते हैं, हिफ्जुल ईमान कदीमी कुतुब खाना की शाया हुई है और अल मुहन्नद मकबतुल इल्म लाहौर की। वो कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब के बारे में। अब ये फिरके की लानत आ रही है ना, बरेलवी कहते हैं इल्म गैब है, वो इनकार करते हैं, तो हम भी मानते हैं इल्म गैब है जो अल्लाह ने बताया, वो गैबी खबरें हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नबी में और आम इंसान में ये बहुत बड़ा फर्क है। लेकिन अब वो इल्म गैब की नफी करते हुए क्या कहते हैं,
کہ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور کی کیا تخصیص ہے؟ وہ کہتے ہیں تم کہتے ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا، تو اگر تم چند غیبی باتوں کی بات کرتے ہو تو یہ تو سب کو پتہ ہوتی ہیں، اس میں حضور کے لیے کوئی خاصیت نہیں ہے. ایسا علم، یہ ذرا الفاظ سنیے، ایسا علم غیب زید و عمر بلکہ ہر بچہ، مجنون، پاگل، بلکہ جمیع حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہے. وہ کہتے ہیں اس طرح کی غیبی چیزیں جو ہیں وہ تو جانوروں کو، پاگلوں اور بچوں کو بھی ہوتی ہیں. تم کہتے ہو حضور کو علم غیب ہے، اس طرح کا تو ان کو بھی ہے. یہ کیا کہنے چاہ رہے ہیں؟ وہ کہنا چاہ رہے ہیں علم غیب سے مراد جو ہے وہ ہے چھٹی حص. کسی بندے کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ ہو جائے گا، تو یہ تو جانوروں کو بھی ہو جاتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سا ہے؟ اگر یہ ہو جاتا تھا تو ان کے لیے کوئی خاصیت ہے؟ یہ ہے وہ. اب دیکھ لیں، یہ کلمہ کفر نہیں تو کیا. اور میں سلام پیش کرتا ہوں دور حاضر میں اہل سنت کے بہت بڑے عالم شیخ زبیر علی زئی صاحب، جو اہل حدیث مکتبہ فکر میں اس وقت اتھارٹی ہیں. انہوں نے الحمدللہ اپنے مقالات کے اندر، اپنے علمی جو مقالات تھے اپنے رسائل کے اندر، ان ساری عبارتوں کو، ان میں سے یہ بھی عبارت ہے، انہوں نے کہا کہ یہ صراحتاً جو ہے وہ کفریہ عبارت ہے. الحمدللہ. تو کوئی حرج نہیں، سچی بات کوئی بھی کرے اس کی تصدیق کرنی چاہیے. اب اس پر ذرا وحی کا فیصلہ سن لیجئے. وہ تو کہہ رہے ہیں نا جانوروں کو بھی علم غیب حاصل، نبی کے لیے ماننے کے لیے تیار نہیں، جانوروں کے لیے ہو رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا. غیب کا جاننے والا یعنی اللہ اپنے غیب پر کسی کو اطلاع نہیں دیتا. الا من ارتضی من رسول. ہاں اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے ان کو غیب پر اطلاع دے دیتا ہے. فإنہ یسلک من بین یدیہ ومن خلفہ رصدا. اور پھر ان کے لیے آگے اور پیچھے پہرہ دار بھی مقرر فرما دیتا ہے تاکہ کوئی شیطان کی طرف سے انوالومنٹ نہ ہو جائے. تو نبی کو تو اللہ تعالیٰ غیب کی خبریں، غیب سے متعلق علوم عطا فرماتا ہے. اور یہ جو بعض لوگوں نے کہا نا نبی کو جب پتا چل گیا تو پھر وہ علم غیب ہی نہیں رہا، تو بھائی اگر یہ علم غیب کی ڈیفینیشن کی جائے تو پھر اللہ کے پاس بھی علم غیب نہیں. کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالی ہر غیب کا جاننے والا ہے. پھر بھی وہ کہتا ہے میں عالم الغیب ہوں. وہ جب اللہ کہہ رہا ہوتا ہے عالم الغیب تو ہمارے ریفرنس سے کہہ رہا ہوتا ہے. اللہ کے سامنے کوئی چیز چھپی بھی نہیں ہے. بالکل اسی طریقے سے جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان علوم غیب کو مانتے ہیں جو اللہ نے ان کو بتائے، جتنے بتائے، تو ہمارے ریفرنس سے وہ غیب ہی ہیں. جنت ہمارے لیے غیب ہے، دوزخ ہمارے لیے غیب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت بھی دیکھی، دوزخ بھی دیکھی، عذاب قبر بھی دیکھا. یہ تمام ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی. علم غیب پر میری 50 منٹ کی گفتگو ہے، مسئلہ نمبر 6 کے نام سے اہل سنت پاک.com پر. اس میں نے یہ تمام ایشوز ریزالو کیے ہیں. اور بریلوی، دیوبندی اور اہل حدیث تینوں میں جہاں جہاں خرابیاں موجود تھی، فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو کر حق بات پہنچانے کی کوشش کی ہے. یہاں پر وہ آیت بھی یاد کر لیجئے، صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے رائنا یا رسول اللہ. بات سمجھ نہیں آتی تھی تو کہتے تھے اللہ کے رسول ہماری رعایت کیجئے، بات دوبارہ کیجئے. تو سورۃ البقرہ میں آیت نازل ہوئی وَلَا تَقُولُوا رَاعِنَا، اے اہل ایمان رائنا مت کہو. کیوں؟ یہودی اس لفظ کو بگاڑتے تھے، رائینا کہتے تھے، اے ہمارے چرواہے. وہ کہتے تھے نبی کو یہ چرواہا کہتے ہیں، معاذ اللہ. تو حالانکہ صحابہ نہیں کہتے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور تقدس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو کہا تم رائنا لفظ ہی چھوڑ دو، قولوا انظرنا، تم کہو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر نظر کرم فرمائیے، ہمارا انتظار کیجئے، یہ بات دوبارہ ریپیٹ کر دیجئے.